الرحمن الرحیم انا للہ وانا الیہ راجعون۔ زینب بنت علی کی بیٹیوں، فاطمۃ الزہرا کی بیٹیوں، آج آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ آپ کے رگوں میں جو خون دوڑ رہا ہے وہ فاطمۃ الزہرا کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ آج آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ آپ کے لہو میں زینب کا عزم دوڑ رہا ہے۔ آج آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ چاہے جتنی بھی شہادتیں ہو جائیں، چاہے جتنے بے گناہوں کا قتل عام ہو، آپ نے نہ صرف ہمت نہیں ہارنی بلکہ میدان میں اتر کر کردار زینبی کے ذریعے سے ہر یزید کو یہ پیغام دینا ہے کہ اب بھی زینب کی بیٹیاں زندہ ہیں، کوئی زینب کی راہ کو مٹا نہیں سکتا۔ آپ نے ان شہداء کی لاشوں کو سامنے رکھ کر گزشتہ واقعے میں اپنی ہمت، اپنے عزم اور اپنے حوصلے سے اس خطے کے سب سے بڑے ڈکٹیٹر کا سر جھکا کر دنیا کو بتا دیا کہ آپ کی مظلومیت میں جو طاقت ہے وہ حکومت کے پاس موجود اسلحے میں نہیں ہے۔ آپ نے ان شہداء کو اپنے سامنے رکھ کر جس طرح سے حکومت کا سر جھکایا، پوری دنیا کو یہ میسج گیا کہ اب بھی زینب کی بیٹیاں خالی ہاتھ میدان میں اترے تو ہر یزید کا سر جھکا سکتی ہے۔ کربلا میں ابھی مصائب پڑے گئے، میں مصائب میں نہیں جاتا، لیکن ایک ایسے نقطے کی طرف آپ بیٹیوں کا، بہنوں کا اور ماؤں کی توجہ چاہتا ہوں جو ہمارے لیے بقا اور زندگی کی ضمانت ہے۔ جب دربار یزید میں اہل البیت کی مخدرات کو، خواتین کو، بہو بیٹیوں اور ماؤں اور بہنوں کو لایا گیا تو یزید نے اپنے اس کاروان کے سپہ سالار سے پوچھا کہ بتاؤ تم نے ان خواتین کو کیسا پایا؟ ان خواتین کو کیسا پایا؟ کہا کہ ایھا الامیر، ہم نے کربلا میں بڑے مظالم ڈھائے، ہم نے ان کے مردوں کو قتل کر دیا، ان کی بہو بیٹیوں کے سروں سے چادریں چھینی اور ان بہو بیٹیوں کی نگاہوں کے سامنے ان کے مردوں کی لاشوں کو گھوڑوں تلے پامال کیا، اور اس کے بعد ان بہو بیٹیوں کو، نبی زادیوں کو اونٹوں اور گھوڑوں کی ننگی پیٹھ پر بٹھا کر اور زنجیروں سے جکڑ کر شہر شہر اور قریہ قریہ ان کو گھمایا۔ وہ امیر کہتا ہے، سپہ سالار کہتا ہے کہ یزید، ہم نے انہیں ہر شہر گھمایا، ہر گلی میں گھمایا، اور ایک ہی خواہش تھی کہ ان کے حوصلے کو ہم توڑیں، ان کی شجاعت کو ہم توڑیں، ان کے اندر موجود اس وقار کو ہم توڑیں اور ان کو کمزور بنا دیں، ان کو یہ احساس دلا دیں کہ یہ بہت کمزور لوگ ہیں۔ لہذا جس جس شہر میں گئے وہاں پر لوگوں نے شادیانے بجا کر ان مقتولین اور شہداء کا استقبال کیا۔ لہذا
जब ये खवातीन शहरों में दाखिल हुई तो इनके ऊपर, घरों के ऊपर से कचरा और आग बरसाया गया। फिर उसके बाद कहता है लेकिन अय्युहल अमीर, हमने ये देखा कि इन तमाम मजालिम और तमाम सख्तियों के बावजूद जब ये खवातीन आपके दरबार में पहुंची हैं तो अब भी लगता ऐसे है कि ये फातेह हैं और हम मगलूब और मफ्तू हैं। यह है ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का कमाल कि इतने सारे मजालिम और जुल्म से गुजरने के बावजूद हुसैन की बहनों और बेटियों के अज़म में, हौसले में कोई कमी नहीं आई, बल्कि उन्होंने सर उठाकर यजीदियत का मुकाबला किया। आप जरा गौर कीजिए, जब यजीद ने दरबार में ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की तरफ देखा और पूछा मन हाज़िहिल मुतकब्बिरा, ये मगरूर खातून कौन है, तो क्यों कहा मगरूर खातून? इसलिए कि इन तमाम मजालिम के बावजूद जब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने मस्जिद दमिश्क के चबूतरे पर उठकर सर उठाकर गुफ्तगू की तो इस अंदाज में गुफ्तगू की जिस अंदाज में एक आका अपने गुलाम से करता है, और यजीद को तू कहकर बुलाती रही और अपने आप को आले रसूल की अक़दार के पासदार के तौर पर इस तरह से पेश किया कि यजीद को शर्म महसूस हुई कि वो इस खातून के सामने सर उठाकर बात कर सके। ये ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का अज़म था। ये याद रखिए कि किसी भी माशरे में अगर किसी कौम की बहनें और बेटियां बेदार हो जाए तो फिर उस कौम को दुनिया की कोई सुपर पावर भी शिकस्त नहीं दे सकती। और कोयटा में, आपके इलाके में आज आपका ये इज्तिमा बताता है कि कोई और जागा हो या न जागा हो, आप बेदार हैं और आपने अपने हुकूक छीन कर लेने हैं, मांग कर रहे हैं। लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब। ये हमारे शहदा हमारा सरमाया है। जिस तरह से पिछले वाक़े में इन शहदा के जनाजों को रखकर आप ही माओं ने, आप ही बेटियों ने, आप ही बहनों ने जिस तरह से अपने हुकूक छीने और अपने वक्त के यजीद का सर झुकाया, क्या आज भी तैयार हो? उठोगी, उठोगी, मुकाबला करोगी, अपना हक छीनोगी, मर्दों के आगे खड़ी होगी, अपने वक्त के यजीद को ललकारोगी, मर्दों की तरह से खड़ी होगी। शिया वो होता है जो अपना अजीज जब शहादत के बाद दे देता है तो फिर लाश के पीछे नहीं जाता, बल्कि अपने शहीद के अज़्म और मकसद के पीछे जाता है। तैयार हो? ऐसा न हो कि इन शहादा के खून को भी बेच दिया जाए। कोई छोटा वाकया नहीं है, इंसानी तारीख का बहुत बड़ा अलमिया है, और इस अलमिये की हिफाजत मर्द नहीं कर सकते, आप बेटियां कर सकती हैं। तैयार हो? फिर पूरी कुव्वत के साथ 1 मिनट तक लब्बैक या ज़हरा और लब्बैक या ज़ैनब की निदाओं से कोयटा के पहाड़ों में बसने वालों को भी और शहर में बसने वालों को भी, डिक्टेटर्स को भी और उन जालिम दरिंदों को भी बता दो कि जब तक तुम लोग मैदान में हो कोई तुम्हारा हक नहीं मार सकता। लब्बैक या ज़हरा, पीछे से आवाज नहीं आई, पीछे से आवाज नहीं आई।
ایسا نہ ہو، ایسا نہ ہو۔ پچھلی دفعہ بھی رات کے 12 بجے یہ خبر چل گئی تھی کہ مذاکرات ہو گئے، مطالبات مان لیے گئے اور اب مظاہرہ ختم ہو گیا اور لاشیں اٹھ گئیں، لیکن آپ بیٹیوں نے اور ماؤں نے اٹھ کر اپنے شہیدوں کے لہو کی قوت سے بتا دیا تھا کہ ہم شہید دینے والے ہیں، شہید فروخت کرنے والے نہیں ہیں۔